अस्सलाम वालेकुम जी। मुझे कहते हैं सैयद अली शाह। उम्मीद है आप सब खैरियत से होंगे। आज मैं आप लोगों को चित्राल में वाक़ई एक ऐसे सयाती मकाम का सैर कराने जा रहा हूँ जिसे देखने के बाद आपके दिल में ज़रूर ये तमन्ना पैदा होगी कि आप ख़ुद वहाँ जाएँ, उस जगह को अपनी आँखों से देखें। मैं बात कर रहा हूँ वादी लसपुर में वाक़ई चित्राल लसपुर हेरिटेज म्यूज़ियम की। जी हाँ, हेरिटेज म्यूज़ियम लसपुर ये लसपुर वैली के एक छोटे से गांव हरचीन में वाक़ई है। वैसे लसपुर वैली अपर चित्राल में वाक़ई है और लसपुर वैली के अंदर छोटे छोटे गांव हैं, मसलन गश्त है, शाहीदास है, रमान है, ब्रोक है, फोर्थ है, बलीम है और सबसे जो आखिरी गांव है जिसके बाद शिंदूर स्टार्ट हो जाता है वो है सोर लसपुर। और हेरिटेज म्यूज़ियम लसपुर हरचीन गांव में वाक़ई है। वहाँ जाने के बाद मैंने सोचा कि मैं यहाँ के जो कुछ नवादिरात रखे हुए हैं वो अपने साथ में महफूज कर लूँ और आप लोगों के साथ भी शेयर कर लूँ। थोड़ा सा इस म्यूज़ियम के बारे में आपको बताते चलूँ कि हेरिटेज म्यूज़ियम लसपुर को SDC स्विस डेवलपमेंट कॉरपोरेशन आगा खान रूरल सपोर्ट प्रोग्राम के ताउन से तामीर किया गया था और ये इसके ओनर हैं अमीरुल्लाह यफ्तरी साहब, जिसको आप अच्छी तरह जानते हैं, जो चित्राल पोलो टीम के बहुत बड़े खिलाड़ी भी रह चुके हैं। तो जहाँ तक म्यूज़ियम की डिज़ाइन की बात है, एक इस्लामाबाद बेस्ड NGO है लजवर्द, उन्होंने इसको डिज़ाइन किया है और बहुत अच्छे अंदाज में ये म्यूज़ियम बना है। इसमें बहुत सारी देखने के काबिल चीज़ें हैं। इसमें आपको पोलो गेयर मिलेंगे। जो ये जितने भी कलेक्शन हैं इस म्यूज़ियम में, ये हौली सोली अमीरुल्लाह यफ्तली साहब के अपने कलेक्शन हैं। उन्होंने अपने मेहनत से, अपने शौक़ के बुनियाद पर ये कलेक्शन जमा करने के बाद उनको म्यूज़ियम का शक्ल दिया है। इसमें असलहा भी मौजूद है पुराने ज़माने का और एक बहुत पुराना तलवार भी इसमें रखा हुआ है। मौसीकी के आलात हैं, पुराने बर्तन हैं और घरेलू इस्तेमाल के उस ज़माने की बहुत सारी चीज़ें आपको देखने को मिलेंगी। हरचीन गांव पहुंचने के बाद हमारी मुलाकात मंसूर अली शाह साहब से हुई। मंसूर अली शाह साहब शंदूर यूटिलिटी कंपनी के डायरेक्टर हैं और म्यूज़ियम बनाने का आइडिया इनिशियली मंसूर अली शाह साहब के जहन में ही आया था। तो हमने इस म्यूज़ियम के बनाने के मकासद के हवाले से उनसे गुफ्तगू की, तो उनका कहना था इसके बारे में सबसे पहली बात ये कि अमीरुल्लाह खान यफ्तरी का हम शुक्रगुजार है कि उन्होंने इस सारी चीज़ों को कलेक्ट किया था। तो इसमें SDC शंदूर यूटिलिटी कंपनी और एक RSP का भी एक किरदार रहा है। हमने सोचा कि इन चीज़ों को हमें प्रिजर्व करना है क्योंकि ये पहले प्रिजर्व नहीं थे, तो लिहाजा हमने सोचा कि कोई एक ऐसा म्यूज़ियम यहाँ बनाएंगे जिसमें इन चीज़ों को प्रिजर्व किया जाए। तो इस सिलसिले में एक RSP के साथ SDC के साथ हमारी बहुत सारी मीटिंग हुई। खास करके इस्लामाबाद के अंदर मैंने ये तजवीज़ पेश की थी उनको कि हमारे वहाँ एक बंदे के पास बहुत सारे वो है मटेरियल है, इनको उन्होंने कलेक्ट किया है, तो इनको एक जगह में जमा करके म्यूज़ियम की शक्ल दे सकते हैं। तो उन्होंने मेरे साथ मुताबिक के इत्तिफाक करने के बाद फिर हमने बहुत सारे लोगों को यहाँ विज़िट करवाया। विज़िट करवाने के बाद फिर इस जगह को हमने आइडेंटिफाई करने के बाद फिर यहाँ SDC के ताउन से और शंदूर यूटिलिटी के ताउन से हमने एक म्यूज़ियम बनाने की कोशिश की। लेकिन यहाँ जितने भी मटेरियल है, मैं एक चीज़ आपको बता दूँ, ये सारे अमीरुल्लाह खान यफ्तरी की ज़ाती हो गए। सिर्फ हम कंस्ट्रक्शन में और कुछ एडवर्टाइजिंग में इन लोगों की कुछ मदद की है, लेकिन ये कलेक्शन जितने भी है ये सारे उसके अमीरुल्लाह खान साहब के हैं, हमारे नहीं है। ठीक, हमारी ख्वाहिश थी कि अमीरुल्लाह खान यफ्तली साहब से म्यूज़ियम के हवाले से गुफ्तगू करें, उनसे मुलाकात हो, लेकिन वो तो ना मिल सके। लेकिन उनके फ़र्जंद एहसान यफ्तली साहब म्यूज़ियम में मौजूद थे। हमारे साथी करीमुल्लाह ने उनसे गुफ्तगू की है, आप भी सुनिए। जी एहसान भाई, चूँकि आप लोगों ने ये सारे जो कलेक्शन है ये आपके अपने हैं, आपकी फैमिली ने, आपके वालिद साहब ने ये कलेक्ट किया है, तो इसको कलेक्ट करने के पीछे बेसिक मकासद क्या थे? क्या हिस्ट्री को प्रिजर्व करना था या वैसा एक ख्वाहिश थी आपके वालिद की? असल में ये वालिद साहब का बहुत पहले से ये शौक़ भी था कि ये तीन चीज़ें बहुत शौक़ से वो करते थे, शिकार, पोलो और ये फिर ये नवादिरात जमा करना। फिर आहिस्ता आहिस्ता जब हमें KRSP वाले यहाँ पे आ गए
اور ان کی تعاون سے انہوں نے بھی ہمیں موبلائز کی کہ یہاں پہ بھائی یہ ہمارا ہسٹری شو کرتا ہے کہ ہم کس طرح زندگی بسر کرتے تھے. تو ہم اپنی ہسٹری کو دوبارہ ریویو کرنے کے لیے, دوبارہ اپنے نئے نسل کو بتانے کے لیے ہم نے ان چیزوں کو دوبارہ یہاں پہ ایک میوزیم کا شکل دیا, جس پہ KRSP نے ہمیں بہت زیادہ سپورٹ کیا. لیکن انفارچونیٹلی جو ہمارے گورنمنٹ کے ادارے ہیں انہوں نے ہمارے ساتھ کوئی سپورٹ اس میں پہلے بھی نہیں کی, اور اب یہ بند کے 3-4 سال بھی ہو گئے ہیں, لیکن انہوں نے ہمارے ساتھ کوئی سپورٹ نہیں. اچھا, اس میں آپ نے کتنے پرانے کلیکشن تقریباً آپ کے پاس ہے؟ ایک تو نئے کلیکشن ہے وہ تو ہے 18ویں 19ویں اور 20ویں صدی کے, اس کے علاوہ آپ اگر بیگ میں جائے تو کتنے وہ پرانے کلیکشن ہیں؟ یہاں ہمارے پاس سمالک جو ایک رولر یہاں پہ رہا ہے 1200 AD میں, اس کا تلوار یہاں پہ موجود ہے. اور پھر یہاں پہ ایک چابک ہے, وہ 1000 سال پرانا ہے, وہ یہاں پر ہے, وہ ہمارے پولو کے اس میں ہے, دریا میں ہے, وہ بہت زیادہ پرانا ہے. اور پھر ہمیں ایک ملا ہے یہاں پہ تصویر, وہ بھی بہت پرانا ہے, تقریباً وہ بھی 1000 سال پرانا ہے. اچھا, تو یہ کس, اگر ٹورزم پوائنٹ آف ویو سے بات کی جائے تو یہ کیا ہم ٹورسٹ کو اٹریکٹ کر سکتے ہیں اس قسم کے کلیکشن اور اس قسم کی ایک جیتی جاگتی ایک تاریخ ان کو بتا کے؟ بالکل 100%, کیونکہ یہاں پہ آلریڈی آپ کو کریم اللہ بھائی آپ کو پتہ ہے کہ یہاں پہ بہت زیادہ خوبصورتی ہے. اس کے باوجود اگر ہم ٹورسٹ کو یہ تو نہیں صرف وہ خوبصورتی دیکھ کر یہاں سے چلے جاتے ہیں, ان کو پتہ نہیں ہوتا ہے کہ ہمارا پرانا کلچر کیسا تھا, ہمارے گھر کیسے تھے, ہم کون سی یوٹینسلس یوز کرتے تھے اس زمانے میں. تو جب وہ لوگ ادھر آتے ہیں, ایک تو یہ ہے کہ ان کو اٹریکشن ملتا ہے, اور پھر یہاں پہ اسٹوڈنٹس کو بھی جب وہ پکنک وغیرہ ٹورسٹ پر نکلتے ہیں تو یہاں پہ آتے ہیں, ان کو پتہ ہوتا ہے کہ ہمارا کلچر کیسا تھا. اور پھر ٹورسٹ کو بھی یہاں پہ پتہ چلتا ہے کہ بھائی دیکھو ان کا کلچر یہ تھا, یہ چیزیں یوز کرتے تھے, اب یہ یوز کر رہے ہیں. کیونکہ اب جو ہم گھر بنائے ہیں یہ تو ماڈرن وے ہے, اور جو ہم یہاں پہ آتے ہیں جو ٹورسٹ, تو ان کو پتہ چلتا ہے کہ ان کا پرانا زندگی جو تھا وہ کس طرح تھا, جو اولڈ وے آف لیونگ تھا وہ کس طرح. کالے پتھر کا بنا ہوا یہ برتن اس زمانے کی کاریگری اور ڈیولپڈ سکلز کا منہ بولتا ہوا ثبوت ہے. سائز میں بھی بہت بڑا یہ برتن رکھا ہوا ہے اس میوزیم میں, اور میں آپ کو بتاتے چلوں کہ اس پہ بہت زیادہ محنت کی گئی ہے, اور آپ یقیناً اسے دیکھنے کے بعد آپ کو اندازہ ہوگا کہ کتنی محنت اس سٹون پاٹ پہ کیا گیا ہے. اچھا, تو منصور علی شاہ صاحب, آپ ہمیں یہ بتائیں کہ کتنی پرانی چیزیں اس میوزیم میں رکھی ہوئی ہیں؟ ایکچولی بہت زیادہ کوشش کی گئی ہے یہاں چترال کی ثقافت کو پرزرو کرنے کی. میرے اندازے کے مطابق, کیونکہ یہاں ہسٹری بھی پڑی ہوئی ہے, 200 AD سے انہوں نے شروع کی تھی, لیکن ہم مکمل طور پر یہ نہیں کہہ سکتے کہ 200 AD سے چیزیں یہاں ہوں گے, لیکن کم از کم میرے خیال میں کوئی 300-400 سال پرانے میٹیریل یہاں موجود تھے. کیونکہ آپ اندازہ لگا رہے ہیں کہ شروع کے جتنے بھی یہ سارے جتنے بھی چیزیں آپ یہاں نظر آ رہی ہیں, اس سے یہ واضح ہوتا ہے کہ بہت ہی قدیم زمانے کے میٹیریل یہاں موجود ہے. چترال ریاست کے بھی دور کے بھی ہیں, اور انگریز دور کے بھی کچھ چیزیں ہمیں نظر آ رہی ہیں, اور اس سے پہلے یہ خاص کر کے کیلاش دور کا جو چترال میں عرصہ رہا ہے, ان کے بھی بہت سارے نوادرات یہاں موجود ہیں. اس سے یہاں نظر لگایا جا سکتا ہے کہ میرے خیال میں کیلاش دور سے بھی پہلے کے نوادرات یہاں موجود ہیں. تو ایک بہت ہی رچ کلیکشن ہے میرے خیال میں. آپ کے اسکرین پر جو زنگ آلود تلوار آپ کو نظر آ رہی ہے, اس کے بارے میں بتایا گیا کہ بریپ گاؤں میں اسکول کے لیے کھدائی کرتے وقت یہ تلوار وہاں سے ملی, اور وہاں سے ملنے کے بعد اس کو اس میوزیم میں رکھا گیا ہے. تو چلتے چلتے آخر میں منصور علی شاہ صاحب, آپ ہمیں یہ بتائیے گا کہ ٹورسٹس کو اٹریکٹ کرنے میں یہ میوزیم کتنا کردار ادا کر سکتا ہے؟ یوٹیلیٹی کے وجہ سے ڈائریکٹر شندو یوٹیلیٹی کا میں آپ کو یہ بات وصول سے کہہ سکتا ہوں کہ ہم نے ٹورزم کے ڈیولپمنٹ کے لیے بہت سارے کام کیے ہیں. ایکو ٹورزم کے نام پہ ہم نے ایک ادارہ بھی یہاں قائم کیا تھا جس کے تھرو یہ کام کر رہا ہے. تو یہاں ٹورسٹ کے لیے بہت ساری اپارچونیٹیز ہے. ٹراؤٹ فش ہم نے ایک ٹراؤٹ فش بھی بنا کے رکھا ہوا ہے ٹورسٹ کے لیے, اور بھی بہت سارے پوائنٹ ہم نے بنا کے رکھا ہوا ہے. اور تو لہٰذا میں ٹورسٹ, خاص کر کے ٹورسٹ کا پوائنٹ آف ویو سے یہ میوزیم ایک بہت کلیدی کردار ادا کر رہی ہے, کیونکہ یہاں کی خوبصورتی کے علاوہ اس میوزیم میں چترال کے ثقافت کے بارے میں, خاص کر کے لاسپور کے
के बारे में उनको बहुत ज़्यादा कुछ समझने का और देखने का मौका मिलेगा। तो लिहाजा मेरे मुताबिक ये है कि शंदूर यूटिलिटी सिस्टम में बहुत ज़्यादा काम कर रही है और इंशाअल्लाह ताला वो वक्त दूर नहीं होगा जब हम इस इलाके को एक इको टूरिज़्म के जो उसूल है इस मुताबिक डालेंगे और इंशाअल्लाह ताला टूरिज़्म को हम ज़्यादा से ज़्यादा प्रमोट करने की कोशिश करेंगे। आजकल क्योंकि कोरोना की वजह से कुछ प्रॉब्लम्स आ रहे हैं, लेकिन इंशाअल्लाह ताला वो वक्त दूर नहीं होगा कि जब बहुत सारे टूरिस्ट आएंगे और ये म्यूज़ियम इस टूरिस्ट के डेवलपमेंट में हमारी एक कलीदी किरदार अदा करेगी इंशाअल्लाह।